बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सवाल इतना है के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आलियान। नाज़रीन, आज मैं आपको पाकिस्तान की इकनॉमिक कंडीशन के बारे में बताऊंगा। पाकिस्तान की अपोजिशन रोज़ाना एक ही बात का रोना रोती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पाकिस्तान पर बहुत ज़्यादा कर्ज चढ़ा दिया है। आज मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक्सटर्नल डेट कितना इजाफ़ा किया है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की गवर्नमेंट ने ओवरऑल 46 बिलियन डॉलर्स का बैरूनी कर्जा लिया है, जिसमें से उन्होंने 27 बिलियन डॉलर जो है वो रीपेमेंट की है। रीपेमेंट का मतलब है कि जो पुराने कर्जे लिए गए थे उनको वापस किया है। 46 बिलियन डॉलर में से अगर 27 बिलियन डॉलर को निकाला जाए तो ओवरऑल 19 बिलियन डॉलर्स रह जाते हैं। और क्योंकि आप जानते हैं कि हम IMF और वर्ल्ड बैंक से जो है वो लोन लेते हैं और ये जो हैं वो इस पर इंटरेस्ट भी लेते हैं, क्योंकि इंटरेस्ट रेट पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इन दोनों को और जितने भी बैरूनी बैंक हैं उनको पे किया है वो है 6.5 बिलियन डॉलर। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के पास रह जाते हैं 12.5 अरब डॉलर। इसमें से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में 7.5 बिलियन डॉलर को रिज़र्व में इंक्रीज़ किया है, जो कि बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर रह जाता है 5 बिलियन डॉलर, जो कि उन्होंने अपने इंपोर्ट बिल में उसको यूज़ किया है। अब बात करें जो है PMLN के गुज़श्ता 5 साल जो गुजरे हैं उनमें PMLN की हुकूमत ने, जिसमें उनके वज़ीर ख़जाना थे इसहाक डार और मुफ्ता इस्माइल, इन दोनों ने PMLN के दौर में ओवरऑल 14 बिलियन डॉलर पाकिस्तान पर कर्जा छोड़ कर गए हैं। ये वो कर्ज है जो इन्होंने रीपेमेंट के अलावा, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंपोर्ट बिल में 5 अरब डॉलर का इजाफा किया है, इसी तरह PMLN की गवर्नमेंट में 5 सालों में 14 अरब डॉलर का इजाफा किया है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के जो 2 साल रह गए हैं, अगर उनमें ज़्यादा भी जो है वो कर्ज लिया जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा वो 4 अरब डॉलर का और कर्ज लेंगे, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 सालों में तकरीबन 9 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगा। जबकि हम PMLN के 5 सालों में देखें तो वो है 14 अरब डॉलर। इसका मतलब है कि नवाज़ शरीफ गवर्नमेंट और इनके जो दूसरे वज़ीर आज़म थे, जो कि शाहिद खाकान अब्बासी साहिब गवर्नमेंट, इन दोनों वज़राए आज़म ने ओवरऑल 14 बिलियन डॉलर छोड़े हैं, जिससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जो है वो बेहतर इनसे चल रही है। अगर हम यहाँ पर देखें कि जो एक्सपोर्ट थी 2013 में, क्योंकि किसी भी मुल्क का दारोमदार जो होता है वो एक्सपोर्ट पर होता है, लेकिन पाकिस्तान दुनिया में चंद उन ममालिक में से एक है जो कि अपने बैरून मुल्क जो कि ओवरसीज़ होते हैं उन पर इन्हिसार कर रहा है। आपको बताते चलें कि पिछले साल माली साल 2020-21 में पाकिस्तानी ओवरसीज़ ने 29 बिलियन डॉलर पाकिस्तान में भेजे हैं, जिससे पाकिस्तान का करंट अकाउंट था वो सरप्लस हो चुका था। लेकिन इस साल क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी उसी राह पर गामजन हो रही है जिस पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी, क्योंकि ये GDP को बढ़ाने के चक्कर में पाकिस्तान की इंपोर्ट में इजाफा कर रहे हैं और एक्सपोर्ट जो कि 2013 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 25 बिलियन डॉलर छोड़ कर गई थी, 2018 में एक्सपोर्ट बढ़ने की बजाय PMLN के 5 सालों में वो एक्सपोर्ट कम होकर सिर्फ और सिर्फ 20 अरब डॉलर रह चुकी थी। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक्सपोर्ट पर ध्यान देते हुए इस वक्त जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है माली साल 2021 और 22 की, सिर्फ और सिर्फ टेक्सटाइल में जो एक्सपोर्ट होगी उसकी जो माहिरीन के मुताबिक वो होंगी 25 बिलियन डॉलर्स। क्योंकि जो पहले 3 मंथ गुजरे हैं इस साल के, उसमें देखा गया है कि टेक्सटाइल में पाकिस्तान के 6 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट हुई हैं और अगर इसी रफ्तार से जाएं तो 24 अरब डॉलर जो है वो सिर्फ और सिर्फ टेक्सटाइल में ही पाकिस्तान की एक्सपोर्ट होंगी। इसके अलावा IT में देखा जाए या दूसरी अशिया में देखा जाए तो पाकिस्तान इंशाल्लाह इस साल जो है वो 29 बिलियन डॉलर तक पाकिस्तान की एक्सपोर्ट भी हो जाएंगी। और इस साल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इंपोर्ट बिल रखा है वो तकरीबन 55 बिलियन डॉलर है, लेकिन जिस हिसाब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस साल में इंपोर्ट्स बढ़ रही हैं उससे देखा जा सकता है कि जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ 2018 में 20 अरब डॉलर का डेफिसिट छोड़कर गई थी,
آج اسی طرح پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اس سال میں بھی کم و بیش جو ہے وہ 20 ارب ڈالر کے خسارے کا خدشہ ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے چلے کہ جو گزشتہ روز اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، انہوں نے جو مانیٹرنگ پالیسی جو ہے وہ ری شیڈیول کی ہے، اس میں پچھلی بار کیونکہ ہر 2 ماہ کے بعد جو ہے وہ مانیٹرنگ پالیسی ری شیڈیول کی جاتی ہے، پچھلی بار انہوں نے 0.25% کا اضافہ کیا تھا اور وہ ہو گئی تھی 7.25%، اور اب ایک دم سے ہی انہوں نے 1.5% کا اضافہ کر کے اس وقت جو پاکستان میں اسٹیٹ بینک کی طرف سے مانیٹرنگ پالیسی ہے وہ ہو چکی ہے 8.75، جو کہ ایک بہت زیادہ مقدار میں بڑھائی گئی ہے، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کہنا ہے کہ مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے مانیٹرنگ پالیسی بڑھائی گئی ہے، جو کہ پاکستان کے لیے اور تاجروں کے لیے خصوصاً خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جو جی ڈی پی گروتھ کا ٹارگٹ رکھا ہے وہ ہے 4.9، جبکہ گزشتہ روز جب گورنر اسٹیٹ بینک ہے رضا باقر صاحب، انہوں نے بتایا کہ اس سال امید ہے کہ پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ 5% ہو جائے گی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اتنی ہو بھی جائے، کیونکہ گزشتہ سال دیکھا گیا ہے کہ پاکستان کی جو جی ڈی پی گروتھ تھی وہ تھی 3.9%، اور آئی ہوپ کہ اس سال جو ہے وہ 5% ہو جائے۔ لیکن یہاں پر پھر وہی دیکھا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بھی اسی راستے پر گامزن ہے، جس طرح پاکستان مسلم لیگ نواز نے گروتھ ریٹ کو جو ہے وہ بڑھانے کی کوشش میں پاکستان کا جو امپورٹ بل تھا اس کو بہت زیادہ کر دیا تھا، جس کی وجہ سے 20 ارب ڈالر کا سالانہ ڈیفیسٹ تھا، اور 20 ارب ڈالر کا سالانہ ڈیفیسٹ ایک بہت بڑا جو ہے وہ پاکستان کے لیے نقصان دہ تھا، اور اگر اسی طرح اس بار پھر 20 ارب ڈالر کا ڈیفیسٹ ہوا تو یہ پاکستان کی اکانومی کو تباہ کرنے کے برابر ہے، اور ہم تو یہی حکومت پاکستان سے اپیل کریں گے کہ وہ گروتھ کو مصنوعی طریقے سے نہ بڑھائیں، جس طرح مسلم لیگ نواز کی حکومت بڑھاتی آئی تھی، جس طرح انہوں نے ڈالر کو جو ہے وہ اسٹیبل رکھا، اور اسٹیبل کرنے کے لیے انہوں نے وہ پاکستان کے جو اسٹیٹ بینک ہے اس کے ریزرو کو کم کر دیا، اور یہ ایک جو ہے وہ بہت ہی مشکل صورتحال ہے۔ اور یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب گئے اور وہاں سے ایک اچھا پیکج لے کر آئے اور امداد لے کر آئے۔ اس کو امداد ہم قطعاً نہیں کہہ سکتے، کیونکہ نہ ہی تو یہ امداد ہے، کیونکہ جو انہوں نے 3 ارب ڈالر اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں رکھنے کے لیے، جو کہ ڈالر کو جس طرح آپ نے دیکھا کہ پچھلے 4 ماہ سے ڈالر جو ہے وہ دن بدن مہنگا ہی ہو رہا ہے، اور اگر کم بھی ہو تو کچھ پیسے کم ہوتا ہے، اور جب بڑھنے جاتا ہے تو کبھی 1 روپیہ کبھی 1.5 روپیہ، اور اسی طرح آج کل ڈالر جو ہے وہ 175 176 پر جا چکا ہے۔ تو اس ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے پاکستانی پرائم منسٹر جو ہے وہ سعودیہ گئے، اور سعودی عرب سے جو آئے تو انہوں نے کہا جی ہم پیکج لے کر آئے ہیں، ہم امداد لے کر آئے ہیں، اور وہ امداد قطعاً ہی نہیں ہے، کیونکہ جو انہوں نے 3 ارب ڈالر پاکستان کو دیے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں رکھنے کے لیے، اس پر انہوں نے جو ہے وہ ایئرلی 3.2% انٹرسٹ ریٹ بھی رکھا ہے، یعنی کہ ہم نے ان سے 3 ارب ڈالر لیے ہیں تو 3.2% جو ہے وہ ہم ان کو سالانہ سود بھی ادا کریں گے۔ تو یہ جو ماہرین جس طرح کے وفاقی وزیر اطلاعات ہو گئے یا جو وزیر مملکت اطلاعات ہیں یا اور بھی جو وفاقی کابینہ کے جو لوگ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ سعودی عرب سے امداد لے کر آئے ہیں، تو یہ امداد بالکل نہیں ہے، بلکہ یہ صرف ڈالر کو اسٹیبل کرنے کے لیے ایک اور صورت میں اگر دیکھا جائے تو یہ اسی طرح ہے کہ پاکستان پر یہ بھی ایک قسم کا قرض ہی ہے۔ تو ہم جو ہے وہ حکومت پاکستان سے اس بات کا مطالبہ کریں گے کہ کوشش کی جائے کہ ایکسپورٹس کو بڑھایا جائے اور امپورٹس کو کم کیا جائے، اور جو انہوں نے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے وہ ہے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا۔ وہ اوورسیز پاکستانی جو ہماری جو اکانومی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، 29 بلین ڈالرز ایک بہت بڑی رقم ہے، اگر وہ ہمارے پاس نہ ہو تو ہماری جو ڈیفیسٹ جو ہم 20 بلین ڈالرز کی بات کر رہے ہیں وہ اس سے بھی بڑھ کر 49 بلین ڈالرز ہو سکتا ہے۔ تو اوورسیز پاکستانی ہی ہماری اکانومی ہے اور وہی ہمارا اثاثہ ہیں، تو ہم ان کا بھی شکریہ ادا کریں گے، اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ ان کو ووٹ کا حق دیا جا رہا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔